अमान पाकिस्तानी का आप सबको सलाम। इस वक्त इमरान खान 24-25 दिन हो गए हैं, लोगों ने उसको देखा नहीं है, किसी को पता नहीं है वो किधर है, और उसके बारे में एक खबरें चलाई जा रही हैं कि जी शायद उसको मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट ने मार दिया है। और ये खबरें जानबूझ के फैलाई जा रही हैं, जानबूझ के फैला रहे हैं ताकि लोगों का रिएक्शन देख सकें, लोग क्या करते हैं, आगे चल के इनका ये प्लान हो शायद, लेकिन अभी इनके अंदर इतना तपड़ नहीं है। और ये खबरें अब इंटरनेशनल मीडिया पे भी आ रही हैं। लेकिन सवाल ये है कि इमरान खान को ये क्यों नहीं आपसे मिलने दे रहे हैं, या वकीलों से या डॉक्टर से या किसी से भी क्यों नहीं इंटरेक्शन करने दे रहे हैं। उसकी रीज़न ये है कि इनका नोटिफिकेशन का आज लास्ट डे है। ये चाहते हैं कि किसी तरह हमारा नोटिफिकेशन हो जाए तो फिर हम देखेंगे कि क्या करना है और कैसे करना है। तो ये जो नोटिफिकेशन है ये तो हो ही जाना है, क्योंकि जिन लोगों ने इनको नोटिफाई करना है वो इनके काबू में, उनकी जान इनकी मुट्ठी में, चीफ साहब की। तो बात सारी ये है कि आप किस कदर कितनी भी फस्तायत कर लें, हर चीज़ का एक एंड होता है और वो एंड ज़्यादा दूर नहीं है। तो अब ये देखें आप कि किस कदर ये लोगों को फुद्दू समझते हैं कि इन्होंने मार्केट में ऐसे ऐसे लोग छोड़े हुए हैं। आफ्ताब इकबाल जैसे बंदे को छोड़ा हुआ है जो कि कहता फिर रहेगा जी एक नया दौर आने वाला है, नया सिस्टम आने वाला है, गेट रेडी फॉर दैट सिस्टम। इमरान खान ने जो करना था कर लिया, उसको भूल जाएं और बस आगे देखें और ये करें और वो करें। और लाल टोपी वाली सारी कहानियां चल रही हैं कि जी गजवा हिंद और ये और वो। लेकिन आपको मैं बताना चाहता हूँ कि ये सब कुछ मैनिपुलेटेड चीजें हैं और सब कुछ जो है ये क्रिएट किया जा रहा है। और ये जबान बोल रहे हैं किसकी आपको पता है। आफ्ताब इकबाल साहब इस वक्त टोटल अंडर कंट्रोल हैं मिलिट्री के, और उन्हीं का बयानी आगे बढ़ा रहे हैं। और लोगों को, क्योंकि उन्होंने फॉलोअर्स लिए इमरान खान के नाम पे, लाखों फॉलोअर्स हैं इनके, लोग उनको देखते हैं सुनते हैं। लेकिन अब जो लोग उनको देख रहे हैं वो सुन रहे हैं, उनको सब समझ में आ रहा है। लेकिन शायद ये हम अवाम को फुद्दू समझते हैं, ये समझते हैं कि जी अवाम जो है उनको कोई समझ नहीं है। उनको ये पता होना चाहिए कि अवाम जो है ये अब 90s के दौर में नहीं रह रही है, ये सोशल मीडिया का दौर है। उसको एक एक चीज़ की खबर है, अवाम के हाथ में सेल फोन है, सारी इंफॉर्मेशन उनके पास हर वक्त अवेलेबल होती है। आप जो सोच रहे होते हैं उससे पहले अवाम आगे सोच चुकी होती है कि आप क्या करने वाले हैं। डॉट कनेक्टिंग के डॉक्टर हो चुके हैं हम लोग, और हमको एक एक चीज समझ में आ जाती है कि कौन क्या बोल रहा है, किसके एंगल से बोल रहा है, क्यों बोल रहा है, और कहाँ से ये कहानी आ रही है। तो अब आप प्लीज अवाम को इतना बेवकूफ और जाहिल ना समझें कि आप जो बोलेंगे हम उसको मान लेंगे और हम कहेंगे हाँ यार ये सही बोल रहा है। अब तो हम फूक फूक के कदम रखते हैं भाई। अब तो हम उन लोगों को भी बहुत गौर से सुनते हैं जो बड़े प्रो पीटीआई हैं, प्रो इमरान खान हैं, और जो कि बहुत ज्यादा अवाम में मकबूल हैं। अब तो हम उनके व्लॉग्स भी सुनते हैं, तो उसमें भी हम कोशिश कर रहे होते हैं कि निकालें कोई चीज देखें कि ये वाकई में सही कह रहा है, या वाकई दिल से कह रहा है, या वाकई इसके पीछे कोई कहानी नहीं है। क्योंकि किसी का भरोसा नहीं है। ये दौर ऐसा खतरनाक है कि जिसमें कुछ नहीं पता है कौन कब कहाँ बिक जाए, कौन कहाँ कब टूट जाए। अगर दुनिया में जितने भी लोग इस वक्त फसाइयत का सामना कर रहे हैं वो इसी तरह से टूटते रहे तो ये दुनिया ही नहीं रहेगी भाई साहब। कुछ लोग हैं जो डटे हुए हैं, जो लगे हुए हैं अपने काम में। इमरान खान उनमें से एक है। उसने इनको नाको चने चबवा दिए हैं, इनकी जान पे बनी हुई है। डर का ये आलम है कि उनको समझ में नहीं आता है कि इमरान खान से कैसे निपटें। 50 तरीके आजमा चुके हैं पहले कि उसको हम किस तरह से अपने रास्ते से हटाएं, लेकिन वो कामयाब नहीं हो सके अभी तक, और इंशाल्लाह ताला कामयाब नहीं होंगे। उसकी रीजन ये है कि जो हक और सच होता है वो खुल के सामने आ जाता है, और बातिल जो है वो हमेशा हमेशा के लिए आया हो जाता है लोगों पे। तो इस वक्त हक और बातिल की जंग है, और जो हक के लिए बोल रहा है, जो हक के लिए काम कर रहा है, जो हक बात पे खड़ा हुआ है, वो यकीनन बहुत मुश्किल में है, उसके लिए आसान नहीं है। लेकिन जिसका ईमान पुख्ता है, जो अल्लाह पे यकीन रखता है, और जिसको पता है कि अल्लाह ताला जो है वो हक का साथ देने वालों के साथ है, तो आपको या हमको किसी को फिक्र करने की जरूरत नहीं है। हक का साथ दीजिए और बातिल को बुरा कहिए। जो आपके हाथ में है, जो आप कर सकते हैं वो कीजिए। क्योंकि जिस तरह से इन्होंने
ہمارے ملک کو تباہ کیا ہے، برباد کیا ہے، اس کی مثال نہیں ملتی ہے دنیا میں کہ اس تیزی کے ساتھ ڈکلائن شاید ہی دنیا میں کسی ملک کا ہوا ہو جس تیزی سے پاکستان کا ڈکلائن کیا ہے۔ ان نام نہاد جرنیلوں نے، ان نواز شریف اور زرداری جیسے پولیٹیشنز نے، انہوں نے ملک کو اس حال پہ پہنچا دیا ہے کہ جہاں سے صحیح کرنا ایک سمجھے بہت بڑا مورکہ ہوگا، ایک بہت بڑا میریکل ہوگا کہ اگر پاکستان اب صحیح رستے پہ آ جائے کسی بھی طرح سے۔ اور یہ اس کی ہوپ صرف عمران خان کے تھرو ہے۔ اگر عمران خان کچھ اس سلسلے میں اس رہنمائی کرے پاکستان کی، تو پاکستان بہت کچھ کر سکتا ہے، بہت آگے جا سکتا ہے۔ لیکن اگر یہ انہی کے کنٹرول میں رہا پاکستان تو یقین کریں یہ ٹکڑے ٹکڑے ہوگا، کوئی نہیں ہوگا یہاں پہ۔ اور جو لوگ بھاگنا چاہ رہے ہیں ان کو بھاگنے بھی نہیں دے رہے ہیں، ایئرپورٹوں سے بھگا رہے ہیں، ان کو ایئرپورٹوں سے ڈیپورٹ کر رہے ہیں، ان کو آف لوڈ کر رہے ہیں، کہتے ہیں کہ جی یہ لاؤ وہ لاؤ۔ کیونکہ اب ان کو سمجھ میں یہ نہیں آ رہا ہے کہ پہلے تو کہتے تھے جی برین ڈرین نہیں ہو رہا ہے، برین گین ہو رہا ہے۔ اب یہ برین گین جو ہو رہا ہے تو جناب اب ان کی جان پہ بنی ہوئی کہ سب لوگ بھاگتے چلے جا رہے ہیں، ہم لوگ بدنام ہو رہے ہیں کہ ہر سال جو ہے لاکھوں لوگ پاکستان چھوڑ رہے ہیں۔ تو پاکستان کی حالت ہی آپ نے ایسے کر دی ہے کہ لوگ چھوڑنے پہ مجبور ہیں۔ اگر پاکستان کو آپ سلامت دیکھنا چاہتے ہیں اور پروگریسو موڈ میں لانا چاہتے ہیں تو لوگوں پہ سے پابندیاں ختم کریں، لوگوں کو آزاد کریں۔ اس طرح سے قید کر کے بند کر کے آپ کچھ نہیں کر سکتے دنیا میں۔ آپ نے جس طرح سے لوگوں کے منہ بند کیے ہوئے ہیں، لوگوں کو اٹھا لیتے ہیں، لوگوں کو بالکل اس حال میں کر دیا ہے کہ بیچارے پریشان ہیں، ان کے گھر والے، ان کی عورتیں، ان کے بچے، ہر کوئی پریشان ہے۔ کیونکہ اس طرح سے ملک کبھی بھی ڈیولپ نہیں کرے گا، کبھی بھی ترقی نہیں کرے گا، اور آپ ملک کو اور دھکیلتے چلے جا رہے ہیں گہرے کھائی کی طرف۔ تو بہرحال دوسری طرف ہمارے نواز شریف صاحب ہیں۔ نواز شریف صاحب چوتھی بار وزیر اعظم بننا چاہتے ہیں۔ تو آپ یہ سوچئے کہ ایک شخص اتنا بدبودار شخص، یقین کریں نواز شریف جیسا گھٹیا آدمی نا، میں نہیں سمجھتا ہوں کہ پوری دنیا میں کوئی پولیٹیکل بندہ اتنا گھٹیا ہو سکتا ہے۔ کیونکہ اس نے وہ کام کیا ہے، اس نے ملک کو اس دورائے پہ لا کے کھڑا کر دیا ہے جہاں سے پاکستان کا اٹھنا مشکل ہو گیا ہے۔ کیونکہ اس نے جو ہے اپنے چھوٹے سے گین کے لیے پوری گائے ذبح کر دی ہے۔ یہ ایک آدمی وہ آدمی ہے جس نے پاکستان کو ان فوجیوں کے حوالے کیا، سارے آئین قانون سب تباہ برباد کیے، لنڈن پلان کے تھرو اس نے ملک کو تباہ کیا، اور اس وقت یہ پھر چوتھی بار وزیر اعظم بننے کے لیے لانچ کیا جا رہا ہے۔ تو اب آپ خود سوچیں کہ جس ملک کا وزیر اعظم نواز شریف جیسا بندہ ہو، جس میں زرداری صدر ہو، جس میں مریم نواز جو ہے وزیر اعلیٰ پنجاب ہو، اور اسحاق ڈار جیسے لوگ چور چمار جو ہیں، سارے چوڑے جو ہیں، یہ آپ کے قابض ہوں اکانومی کے اوپر، اور جس میں ہمارے فیلڈ مارشل صاحب جیسا ایک آدمی جس کو عمران خان نے کہا ہے کہ وہ ذہنی مریض ہے اور جس کو لوگ بلیو کرتے ہیں، تو جب اس قسم کے حالات ہوں تو وہ ملک کہاں جائے گا یار، کہاں جائے گا؟ it's going to in a black hole۔ تو بہرحال فسطائیت کا اور جتنے بھی تباہ کاریاں ہیں، جتنے بھی مسائل ہیں، جتنے بھی مشکلات ہیں، ان سب کا کوئی نہ کوئی اینڈ تو ہونا ہے، آج نہیں تو کل ہونا ہے، اور یہ انشاءاللہ تعالی بہت جلد ہوگا۔ آپ کو مایوس ہونے کی ضرورت نہیں ہے۔ اسی گن میں سے، اسی خطرناک قسم کے طوفانوں کے اندر سے ہم باہر آئیں گے نکل کے، اور یہ ملک پروگریس کرے گا انشاءاللہ تعالی، اور ان ظالموں کو، ان کے حواریوں کو غیفر کردار تک پہنچائیں گے۔ آپ سب کو امان پاکستانی کا سلام پہلے تھا اور اب خدا حافظ۔ لیکن اگر آپ کو فالو کرنا ہے، سبسکرائب کرنا ہے تو آپ پلیز کیجئے، آپ کا شکریہ۔ نہیں کرنا ہے، خالی سننا ہے تو بھی کوئی بات نہیں، کم سے کم میری بات سن لیتے ہیں۔ مجھے بے شک تھوڑے سے لوگ دیکھتے ہیں، لیکن جو بھی دیکھتے ہیں ان سب کا شکریہ۔ تھینک یو ویری مچ۔